बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान गुलाम कंबर एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। आज इस वीडियो में हम दो नुकात पे बात करेंगे। सबसे पहले जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की दरख्वास्त जमा हो चुकी है असम्बली सेक्रेटेरिएट में, उसके बाद की जो सूरत हाल है, सियासी टेम्परेचर किधर जा रहा है, बयानात क्या आ रहे हैं, क्या सूरत हाल है, उस पर बात करेंगे। और उसके बाद इसी से मुतसिल एक और मामला चौधरी निसार अली खान के मुतालिक बात करेंगे कि वो आया इस अदम एतमाद में अपना क्या किरदार अदा करेंगे। हालांकि वो MPA हैं, तो बतौर MPA क्योंकि पंजाब के मामलात भी इस अदम एतमाद से नती हुए हैं, तो हम देखेंगे कि वो क्या किरदार अदा करेंगे। अदम एतमाद के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मलिक अहमद हुसैन डैर, जो कि कौमी असम्बली के मेंबर हैं और हल्का NA 154 मुल्तान से वो मुंतखब हुए हैं, उन्होंने इस बात का ऐलान किया है अपने एक वीडियो बयान में कि वो हुकूमत के खिलाफ जाएंगे। उन्होंने अपने इस वीडियो बयान में मुल्तान की इंतज़ामिया पे जो है वो कुछ इल्ज़ामात लगाए हैं और ये बताया है कि उन्होंने 5 फाइलें इन करप्ट और बदउनवान अनासर के खिलाफ तैयार करके वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट को मुहैया की हुई हैं, लेकिन अभी तक उस पर किसी किस्म का कोई जो है वो रद्द अमल या कोई अपडेट जो है वो नहीं की गई। मलिक अहमद हुसैन डैड ने कहा है कि वो गरीब लोगों के हकूक़ के लिए जो है वो जदोजहद कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। लिहाजा अगर तहरीक इंसाफ उनके ऐसे काम नहीं करेगी जो कि लोगों के हकूक़ के हवाले से होंगे, उनके हक के हवाले से होंगे, तो वो फिर पार्टी के खिलाफ जाने में कोई आर महसूस नहीं करेंगे। इसके साथ साथ बयानात की हद तक देखा जाए तो बहुत गर्मी है इस वक्त। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी इत्तेहादी जमात जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग है, दूसरी बड़ी इत्तेहादी जमात है, उसके मुनस इलाई और वज़ीर आज़म के जो वज़ीर दाखिला हैं इस वक्त शेख रशीद साहब, उनके दरमियान सख्त लफ्जी गोलाबारी जारी है, जिसके यकीनी तौर पे मनफी असरात वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब की वज़ारत उज़्मा के हवाले से ही होंगे। आज एक जो अहम डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि शेख रशीद साहब और फवाद चौधरी साहब दोनों ने कहा है कि मामलात को इस नहज पे नहीं ले जाना चाहिए कि हम लोग गुफ्तगू करने के काबिल ना रहें। इन दोनों वज़रा को ये देखना चाहिए क्या उनकी अपनी जो ज़ाती गुफ्तगू है वो इस सतह की है जो इससे पहले रही है या आजकल में रही है, कि वो किसी से उस गुफ्तगू की बुनियाद पे कोई डायलॉग कर सकें, या वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो अल्फाज अपोजिशन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं वो ऐसे हैं कि अपोजिशन के साथ वो बैठ के कोई बात कर सकें, या उनका कोई नुमाइंदा अपोजिशन जमातों के साथ बैठ के बात करे और वो इखलाकी तौर पे जो है वो क्या उसे कहते हैं कि स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे जो है वो कोई हुकूमती नुमाइंदा हो सकता है। इसका जवाब यकीनन नफ़ी में आएगा। नाज़रीन कराम, माजी में 2 बार वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद ऐवान में पेश हो चुकी हैं और दोनों तहरीक अदम एतमाद जो हैं वो नाकाम हुई हैं। पहली 1999 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की पहली गवर्नमेंट के खिलाफ पेश हुई थी। उस वक्त अपोजिशन को 119 वोट दरकार थे और अपोजिशन 107 वोट जो है वो असम्बली में शो कर सकी थी। जबकि 2006 में शौकत अजीज़ के खिलाफ जब वो वज़ीर आज़म थे तो उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी। उस वक्त 172 मेंबरान कौमी असम्बली की हमायत दरकार थी अदम एतमाद की कामयाबी के लिए, लेकिन अपोजिशन 136 वोट्स जो है वो शो कर सकी थी। इस तरह ये वज़ीर आज़म के खिलाफ पेश होने वाले दोनों अदम एतमाद जो हैं वो नाकामी से दो चार हुई। इस ट्रैक रिकॉर्ड को देखा जाए तो लगता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ जो अदम एतमाद आई है वो भी नाकाम होगी, लेकिन इस वक्त सूरत हाल जो सियासी है वो इससे दूसरा रुख दिखा रही है कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इत्तेहादी जमातें हैं वो मरकजी हुकूमत से सख्त नालां हैं। MQM ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग काफ ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। अगर MQM और मुस्लिम लीग काफ ही सिर्फ जो है वो हुकूमत को छोड़ दें तो इस तरह 12 मेंबरान असम्बली की हमायत जो है वो अपोजिशन को मिल जाएगी। अपोजिशन जो 162 पे खड़ी है वो 174 पे चली जाएगी। जबकि बाप बलोचिस्तान अवामी पार्टी के जो 5 MNAs हैं वो किस तरफ जाते हैं ये सूरत हाल अभी वाज़ेह नहीं है।
دیگر جو اتحادی ہیں ان کے متعلق بھی جو ہے وہ خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اس عدم اعتماد سے جڑا ہوا معاملہ پنجاب گورنمنٹ کا بھی ہے۔ اگر عثمان بزدار کی قربانی وزیر اعظم پاکستان دے دیں تو پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم ان کی حمایت کرے گی، لیکن پی ایم ایل کیو کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ عدم اعتماد کی ووٹنگ سے پہلے فیصلہ کیا جائے کہ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی ہوں گے۔ اسی طرح اگر جہانگیر ترین گروپ کی منشا کے مطابق اور علیم خان گروپ کی منشا کے مطابق تبدیلی کی جائے تو پھر بھی حکومت کو 7 ایم این ایز کی جو ہے وہ حمایت موجود رہتی ہے، ان سے وہ ختم نہیں ہوگی۔ پنجاب کا ذکر کرتے ہوئے میں یہ عرض کرتا چلوں کہ کچھ لوگ اس وقت چودھری نثار علی خان کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ وہ کوئی ڈرامائی کردار ایسا ادا کر سکتے ہیں کہ جو کہ عمران خان اور عثمان بزدار دونوں کو اس مشکل صورتحال سے نکال سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ دعویٰ زمینی حقائق سے مطابقت نہیں رکھتا۔ چودھری نثار علی خان کے متعلق مشہور ہے کہ وہ صرف اس وقت ایک ہی ایم پی اے ہیں، یعنی کہ ان کی اپنی ہی سیٹ ہے۔ اس کے علاوہ اگر ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھا جائے، جب وہ مسلم لیگ نون میں تھے باقاعدہ طور پہ، تو اس وقت بھی ایم این ایز یا ایم پی ایز کا کوئی ایسا گروپ ان کے ساتھ نہیں تھا، ان سے جڑا ہوا نہیں تھا کہ جس کو آپ نثار گروپ یا ان کے حمایتی اراکین اسمبلی قرار دے سکے۔ ایسی صورتحال میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ چودھری نثار علی خان جو ہے وہ مسلم لیگ نون میں سے کسی کو توڑ کے جو ہے وہ موجودہ حکومت کی جو گرتی ہوئی دیوار ہے اس کو سہارا دیں گے، اور اس دیوار کے گرنے میں اپوزیشن کا کلی کردار نہیں ہے، بلکہ بنیادی کردار خود حکومت کی بیڈ گورننس اور ملک میں بے تحاشا بڑھتی ہوئی مہنگائی اور کرپشن ہے۔ چودھری نثار علی خان ایک ضدی اور انا پرست سیاستدان کے نام سے مشہور ہیں۔ اگر انہوں نے 3.5 سال ضد کی وجہ سے اور اپنی انا پرستی کی وجہ سے، جو ان کی شہرت ہے اس کے تناظر میں بات کر رہا ہوں، اگر انہوں نے ابھی تک اسمبلی کا صرف ایک اجلاس اٹینڈ کیا ہے اور اس کے علاوہ کسی قسم کا کوئی کردار ادا نہیں کیا، تو ہمارا خیال یہ کہتا ہے کہ وہ اس وقت بھی کوئی ایسا کردار ادا نہیں کریں گے۔ ان کے کچھ قریبی دوست اسی قسم کے اشارے دے چکے ہیں کہ چودھری نثار علی خان اس عدم اعتماد کے جو معاملات چل رہے ہیں، عثمان بزدار کی حکومت جانے کی جو خبریں چل رہی ہیں، اس میں وہ کسی بھی صورت پاکستان تحریک انصاف کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ بھی شنید ہے کہ آنے والے وقتوں میں چودھری نثار علی خان پچھلے انتخابات کی طرح 2 قومی اسمبلی کے حلقوں اور 1 صوبائی حلقے سے بطور آزاد امیدوار حصہ لیں گے، اور اس کے بعد اپنے سیاسی مستقبل کا وہ فیصلہ کریں گے۔ اور آج جب تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے سامنے کسی ایک آدھ میٹنگ کی جو ہے وہ تفصیلات سامنے آ چکی ہوں، جو چودھری نثار علی خان اور ایک اہم پارٹی کے لیڈر کے درمیان ہونے جا رہی ہے۔ ناظرین اکرام، آخر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ اس کمبر ٹی وی میں ہم مزید بہتری لا سکیں۔ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد از جلد مل سکے اور ہمارا یہ رابطہ آپ کے ساتھ رہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ بہت مہربانی۔ خدا حافظ۔